हर स्टेज पे इन सवालों को मकरूह कहा गया था, गलत कहा गया था। आप ज़रा तारीख पढ़िए, एक बड़ी दिलचस्प किताब है बर्ट्रैंड रसेल की, जिसमें उसने रिलीजन एंड साइंस कि कब से रिलीजन जो है साइंस के अगेंस्ट है, और हद तो ये है कि भाप के इंजन के खिलाफ थे, स्टीम इंजन के भी खिलाफ थे, और फतवे हुए उन पे, वेटिकन ने दिए। अरे वो दौर गुजरा है, सेंचुरीज गुजरी हैं, 10-20 साल नहीं, जब दुनिया में साइंटिस्ट सिर्फ मुसलमान होते थे, सिर्फ, बहुत इक्का दुक्का कहीं और दुनिया में। वो 300 साल गुजरे हैं, पूरी दुनिया के अंदर टॉप के साइंटिस्ट सारे मुसलमान, और वो सारे कुरान और हदीस के उलूम के माहिर ये कैसे बन जाते थे, अब क्यों नहीं बन सकते? तुम्हारे सामने मिसालें मौजूद हैं, और एक एक जो है वो कई कई फील्ड का माहिर होता था साइंटिस्ट में, यानी कि वो खाली फिजिक्स का है, वो 4-4, 5-5 फील्ड्स का एक्सपर्ट हुआ करता था। बड़े ऊंचे नाम हैं, बड़ी लंबी फहरिस्त है, आप ढूंढिएगा जाने के बाद गूगल करके देख लिए कि 8th सेंचुरी साइंटिस्ट, 9th सेंचुरी साइंटिस्ट, 10th सेंचुरी साइंटिस्ट, आपको सारे नाम मुसलमान मिलेंगे। कभी बड़ी तरक्की की थी इन्होंने हिंदुस्तान में, इन साइंस में भी बहुत आगे थे, बहुत से उलूम के अंदर, बाद जिनमें पीछे थे तो जानबूझकर बिगाड़े में उन्होंने, उसकी वजूहात हैं अलग, हिस्ट्री को बिगाड़ा तो जानबूझकर बिगाड़ा, वरना बहुत आगे हैं फिलॉसफी में और मैथ्स में और साइंस में, बहुत कभी आगे रहे थे। अब वो लोग जो किसी दीन से जुड़े हुए हैं और उसके बाद इसके अंदर इतने आगे चले जाएं, वो क्यों तबाह हुए? उन्होंने क्यों अपने आप को तबाह कर लिया? और जब उन्होंने अपने आप को तबाह कर लिया, जब वो अपने मूल ग्रंथ से हट गए, फिर फिरकों में बटे, फिर आपस में लड़ाइयाँ हुई, फिर वो जाहिल हो गए, फिर उनमें के कुछ ऊपर वर्चस्व रखने वाले, उनसे कमाने वाले कुछ लोग बैठ गए पंडे, वो उनसे कमाइयाँ करने लगे, फिर वो बाकी ओरिजिनल से सारी चीज़ें भूल गए। जब ये पूरे अंधेरे के अंदर चले गए, अल्लाह ने दूसरी जगहों पे अपने नबी भेजे और भेजे और भेजे, वही बिल्कुल सिलसिला जो है वो मुसलमानों के साथ हो गया। इन लोगों ने कभी इतनी तरक्की की थी, अगर यही इंडियंस जो हैं, यही हिंदुस्तानी लोग जो हैं, जो इतने बड़े बड़े इनके पास जो साइंटिस्ट थे, अगर यही इंडियंस अगर आगे चले होते और अपने अखलाकी गिरावट इनके अंदर नहीं आई होती, उस ग्रंथ से जो खुदा का कलाम था उससे नहीं कटे होते, तो आज दुनिया लाखों साल आगे होती। इसलिए ये हैं तो बहुत पुराने ना, तो लाखों साल आगे होती। और फिर मैं एक जंप ले रहा हूं, मैं टाइम जंप, उसके बाद हमारे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में, उसके 200 साल के बाद, 300 साल के बाद, चारों तरफ दुनिया के अंदर अगर कहीं इल्म था उस वक्त तो सिर्फ वहां पर था, मुस्लिम वर्ल्ड के अंदर। और इनमें से हर साइंटिस्ट बेहतरीन कुरान का स्कॉलर होता था। ये बड़ी बात है। कम से कम 8-8, 10-10 उलूम के माहिर हुआ करते थे, जिनकी भी हिस्ट्री निकाल कर पढ़ते हैं कि ये भी करता है, मैथमेटिशियन भी है, ज्योग्राफियन भी है, पॉलिटिकल साइंस का भी एक्सपर्ट है, कुरान का तो है ही। ये लोग अगर फिर ऐसे नहीं हो गए होते कि इनसे इल्म छीन लिया गया होता, दीन और दुनिया के टुकड़े कर दिए, वहाँ से कटने के बाद, कुरान अलग हटने के बाद बहुत सी दूसरी चीज़ों की मिलावटें हो गई, फिर अलग अलग बहुत से फ़िरक़े बने, और बनने के बाद ये फिर इनका जो ज़वाल शुरू हुआ, ये अगर नहीं हुआ होता तो आज दुनिया जो है वो कम से कम सैकड़ों हज़ारों साल आगे होती। इसलिए कि ये कॉन्सेप्ट इनके पास है पहले से, ज़्यादा मुनज़्ज़म है, ज़्यादा लॉजिकल है कि वाई का जवाब साथ में है, एक मकसद है, इंसान क्या करेगा, उसके साथ वो दुनिया को कैप्चर करने जा रहे हैं। तो उनको ये स्क्रिप्चर हिदायत देते का ये इनको तुक्के नहीं मारने पड़ते, जो हाथ पाँव जो इधर उधर मार रहे हैं कि अभी तक हेड्रॉन कोलाइडर बनने के बाद अभी उसकी स्पेस की शुरुआत के ये कहाँ से शुरू हुआ उसे नहीं ढूंढ सके, ये नहीं करना पड़ता। इसलिए कि रिजल्ट मालूम होता पहले से, इनको तो गाइडेंस जो है यहाँ से मिल रही है, और ये नहीं करना पड़ता कि हाथ पांव आज तक मार रहे हैं, ये तरह तरह के कह रहे हैं कि नहीं यही ठीक है और ऐसा ठीक है, और सबके बाबा आदम जो है वो एक बैक्टीरियम साहब थे ये, और फिर वो कैसे हुए भाई, हुए कैसे, पैदा हुए तो कैसे हो गए, इसका कोई जवाब नहीं उनके पास। वो कैसे हो गए, बेजान के अंदर पहली जान आ कैसे गई, बस आ गई थी, ऐसे हालात पैदा हो गए थे कि भोग आ गई थी। तो ये सारी हिमाकतें नहीं करते, ये इसके अंदर नहीं फंसते, और बामकसद जिंदगी होती। अगर वो साइंटिस्ट चले होते आगे, वो मानते पहले से, उनके पास एक गाइडेंस भी थी, तो दुनिया ये जो इधर उधर जो बिखराव है अभी तक को कुछ तय, ये पहले न मालूम कितने पहले चीज़ें तय करके और कितने साइंस आगे जा चुकी होती, तो अब से हज़ारों साल आगे होती। और अगर ये लोग पीछे नहीं हटे होते जो पहले इल्म वाले थे, तो लाखों साल दुनिया आज आगे होती। हुआ ये है असल में कि ये वो लोग आ गए दरमियान में, ये जो ईसाई उठे, ये ईसाइयत तो शुरू से ही बिगड़ गई थी। हज़रत ईसा की तालीमात तो शुरू से ही बिगड़ गई थी कि उसे हटाने के बाद जो हज़रत ईसा की थी कुछ और चीज़ें आ गई, स्टार्ट हो गई।
تو پھر وہاں سے جو پوپزم چلا ہے، اور پھر یہاں ان کے یہاں یہ سائنس کا دور آیا، سائنٹسٹ ان لوگوں میں سے نکلے، تو ان کا کلیش اسٹارٹ ہو گیا چرچ سے. چرچ سے جو کلیش آج تک تقریباً جاری ہے، وہ چرچ سے جو کلیش اسٹارٹ ہوا ہے، اس کلیش کے اندر پھر یہ ہوا کہ یہ ان سے بیزار ہو گئے، ان کی کوئی بات سنی نہیں ہوگا، یہ بائبل تو بیکار، اس میں جو کچھ لکھا ہے سب فضول، یہ سب کیا جانے، یہ تو حقیقتوں سے لڑنے والے جاہل لوگ. اور یہ پھر اپنے جو ہے وہ بغیر خدا کے آگے بڑھتے چلے گئے. تو یہ تو ساری جو دنیا کی تباہی ہے وہ اس سے ہے کہ اسکرپچرز والے جن کے پاس کچھ تھا انہوں نے اپنی چیزیں چھوڑی. وہ خالی اسکرپچر خالی اخلاقی تعلیمات تھوڑی ہوتی تھی. اسکرپچرز جو ہیں وہ صرف کوئی ایسا تھوڑی ہوتا تھا کہ کچھ لاز اور کچھ قانون آپ کے لیے بنا دی ہیں دنیا میں جینے کے لیے. یہ بھی ہوتا تھا، ایک مکمل نظام ہوتا تھا، اور کائنات کی حقیقتیں بھی ہوتی تھی جو یہ اسکرپچرز دیتے تھے. اس کی روشنی میں چلیں، ایک اخلاقیات بھی ہوگی، کچھ موریلٹی بھی ہوگی، اور اس کے ساتھ پھر یہ آگے بھی بڑھتے جائیں گے. دنیا اور دین دونوں کی ترقی اسے کھوتے رہے ہیں یہ لوگ. یہ اس لیے یہ جگہ پہ یہ سائنسداں آج کے ہاتھ پاؤں مار رہے ہیں کہ ان کا ٹکراؤ تو بہت ہو ہی چکا مذہب سے. اب یہ اسے ماننے کو تیار نہیں ہے. یہ چل رہے ہیں، سب کچھ خود سے ہو رہا ہے، کیوں کا کوئی مقصد ہی نہیں ہے. یہ کیسے ہو رہا ہے اسے ڈھونڈ رہے ہیں، وہ مل نہیں رہا ہے انہیں، وہ کرتے چلے جا رہے ہیں. پر یہ بات نہیں کہی گئی. یہ فرق ہوتا ہے مذہب اور دین میں. مذہب کہتا ہے آنکھیں بند کر کے جو کہا گیا اسے مانتے چلے جاؤ، سوال مت کرو، دماغ مت لڑاؤ، سوچو مت. یہ مذہب اور دین دو الگ الگ الفاظ ہیں. میں دین کی بات نہیں کر رہا. قرآن کے اندر لفظ مذہب کہیں نہیں آیا کسی ایک جگہ بھی. ایک فرق خالی یہ ہے کہ مذہب اندھی تقلید کرتا ہے، دین اندھی تقلید نہیں کرتا. مذہب عقل بند کر دی جاتی ہے کہ تمہیں نہیں سوچنا ہے، جیسے بتایا جا رہا ویسے کرنا ہے. دین کہتا ہے تمہیں ہر بات پہ غور و فکر کرنا ہے. میں باقی فرق نہیں بتا رہا، صرف یہ دو فرق سامنے رکھیں. دنیا میں بہت سے مذہب ہوئے، یہ سب چلے تھے دین سے. دین تو ایک ہی ہوگا، چاہے وہ ہندوستان میں آئے، چاہے وہ ایران میں آئے، چاہے وہ سعودی عرب کے اندر آئے، اور چاہے وہ دین جو ہے وہ کسی اللہ کے بندے کے ذریعے دنیا کے اور کسی خطے اور کسی اور ملک کے اندر آئے. قرآن نے کہا کہ ہر جگہ آئے، ہر قوم کے اندر آئے، ہر بڑی قوم کے اندر بھیجا ہم نے. لیکن الگ الگ زمانوں میں، اور لوگ اسے بھولتے گئے، وہ دین مذہب میں بدلتا گیا. وہ اندھی تقلید بھی شروع ہوئی، اور یہ چیزیں بھی شروع ہوئیں کہ اس کی اصل اسپرٹ، اصل روح نکل گئی، اور لوگ رسموں میں کھو گئے. مذہب کہتا ہے آنکھیں بند کر کے جو کہا گیا اسے مانتے چلے جاؤ، سوال مت کرو، دماغ مت لڑاؤ، سوچو مت. آنکھیں بند کر کے حکم کی تعمیل کرو، یہ مذاہب کہتے ہیں. یہ ہمارا دین بھی جہاں سے مذہب بنا وہاں یہی ہوا کہ تمہیں نہیں سوچنا ہے، جو کہا جا رہا ہے وہ کرنا ہے، عقل کا استعمال نہیں کرنا ہے. اور دین نے یہ کہا کہ تمہیں عقل دی گئی ہے اسی لیے کہ اس کا استعمال ہو. رحمان کے بندے وہ ہیں، ان کی صفت یہ ہے کہ جب ان کے رب کی آیات کے ذریعے ان کی تذکیر کی جاتی ہے، ان کو ریمائنڈرز دیے جاتے ہیں، لم یخروا علیہا، وہ اس پر گر نہیں جاتے ماتھے کے بل، اس پر ایسے ماتھا نہیں ٹیک دیتے. صم و عمیانہ، بہروں اور اندھوں کی طرح. عقل استعمال کرو، شعور، اپنے پورے کانشیس مائنڈ کو حاضر کر کے سوچو، اسے شعور کہتے ہیں. پروسیس اندر چلے، پلاننگ ہو، اسے تدبر کہتے ہیں. اور چیزوں کی کڑیاں ملانا، سوچنا، غور کرنا، تفکر کہتے ہیں. 114 مقامات پر تو قرآن نے ڈائریکٹ عقل استعمال کیوں نہیں کرتے، یا عقل استعمال کرو، تدبر کرو، تفکر کرو، غور و فکر کرو، شعور کو اپنے کھلا رکھو. یہ شعور سے کام کیوں نہیں لیتے؟ انہیں شعور نہیں ہے فلاں بات کا. ان الفاظ کو استعمال کیا 114 مقامات پہ، تو ڈائریکٹ ان لفظوں کو استعمال کیا، ان الفاظ کو. اور اس کے علاوہ بہت بڑا حصہ ہے جو اس گنتی میں نہیں ہے. یہاں سوچتے نہیں ہیں لوگ، آنکھیں بند کر رکھی ہیں، ان کو نظر نہیں آتا. کیا انہوں نے یہ گمان کر رکھا ہے، یہ سمجھ رکھا ہے؟ غلط گمانوں کی طرف اپنے اندازوں پر چل رہے ہیں. اس انداز میں جو کچھ بیان کیا وہ اس کے علاوہ ہے بہت بڑی تعداد میں.